बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूँगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज हुकूमत की तरफ से एक नया ड्रामा शुरू हो चुका है और वो ड्रामा कई दिनों से बातें भी इस पे हो रही थी और मैं भी आप लोगों को बता रहा था कि अब बयानिया ये बताया जा रहा है कि इमरान खान अडियाला जेल में महफूज नहीं है और अडियाला जेल में दहशतगर्दी के ख़तरात है और ये भी मुमकिन है कि इमरान खान को, शाह महमूद कुरैशी को और जितने भी वहाँ पर सियासी कैदी मौजूद हैं वहाँ से अब मुंतकिल कर दिया जाए ताकि ये सियासी एक्टिविटीज़ ना हो। आज पे दर पे 3 धमाके भी हुए हैं, उस पर भी मैं आप लोगों के साथ बातचीत करूँगा। और दूसरा, अडियाला जेल के अंदर जो सिचुएशन है, जो हुकूमत की तरफ से जवाबात दिए जा रहे हैं, उस हवाले से भी बातचीत करेंगे। याद रखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम ने, बैरिस्टर गौहर साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी और उस दरख्वास्त में कहा था कि हम लोग बानी पीटीआई इमरान खान से मिलना चाहते हैं और पार्टी की जो पॉलिसी है वो डिस्कस करना चाहते हैं। आगे सेनेट का इलेक्शन आने वाला है, उस हवाले से बातचीत करना चाहते हैं। मैं इसमें अपना तज्जिया रख सकता हूँ, वो गलत भी हो सकता है, दुरुस्त भी हो सकता है। आप लोगों ने अपना कमेंट सेक्शन में बताना है कि आप लोग क्या कहते हैं हुकूमत के इस बयानिए पर, आया वो ठीक जा रहे या गलत जा रहे। तो बैरिस्टर गौहर साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये दरख्वास्त दायर की थी और दरख्वास्त में ये मेंशन किया था कि हम लोग बानी पीटीआई से मिलना चाहते थे। इसमें पीटीआई के लोग भी थे और जो अदर वहदतुल मुस्लिमीन और दीगर जो लोग हैं वो भी इस मुलाकात में शरीक थे और इमरान खान से मिलना चाहते थे। लेकिन आज जो लेटेस्ट सिचुएशन आई है, अडियाला जेल से जो लेटेस्ट खबर आई है वो ये है कि अडियाला जेल में दहशतगर्दी के ख़तरात है इमरान खान से और दीगर जितने भी कैदी हैं तकरीबन 2 हफ्तों के लिए अब उनसे कोई भी मुलाकात नहीं कर सकता। इसके साथ साथ अडियाला जेल की तरफ से बताया गया है कि अब अडियाला जेल में सर्च ऑपरेशन होगा, छानबीन होगी। और इससे पहले की अगर मैं बात करूं तो उससे पहले भी जो दहशतगर्द थे वो अडियाला जेल से पकड़े गए हैं और उन दहशतगर्दों के पास अच्छा खासा मवाद भी था, असला भी था। और बड़ी बात यह है, हैरान कुन बात यह है कि उनके पास अडियाला जेल का जो नक्शा था वो भी मौजूद था और पूरा प्लान मौजूद था, लेकिन वो पकड़े गए थे। कुछ लोगों का उन पर अलग रद्द-ए-अमल है, मैं उस पर डिस्कस नहीं करूंगा, उस पर नहीं जाऊंगा। लेकिन आज मीडिया को भी यह हिदायत दे दी गई है कि तकरीबन आप 2 किलोमीटर दूर रहे, आप लोग अडियाला जेल की तरफ ना आए। और जहां पर मीडिया कवरेज किया करता था, जिस गेट के सामने वो खड़ा हुआ करता था, वहां पर भी किनारे लग गई है और वो जगह भी कवर हो चुकी है। तो ये सवालिया निशान भी है कि शहर इक़्तिदार के साथ बिल्कुल जुड़वा शहर रावलपिंडी और फिर अडियाला जेल, इतनी बड़ी जेल और उसमें बहुत बड़े सियासी लीडर कैद हैं और वहां पर दहशतगर्दी के खतरात। तो अब हुकूमत को मेरे ख्याल से एक्टिव होना चाहिए, दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ना चाहिए और जितनी भी हमारी इस्टेब्लिशमेंट हो या ख्वाह दीगर जितने भी इदारे हो उनको अब सियासी मामलात से हटकर इनकी तरफ रुझान देना चाहिए ताकि इस्लामाबाद के साथ बिल्कुल टच शहर जो है वो के खतरात जो है वो ना हो। और इसके साथ साथ मैं आप लोग को बताता जाऊं कि आज मुलाकात भी थी बानी पीटीआई के साथ, लेकिन मुलाकात ना हो सकी। जेल इंतजामिया ने भी ये कह दिया है कि अब कोई भी इनसे मुलाकात नहीं करेगा। इससे पहले शरफजल बरवत साहब ने भी एक दरख्वास्त दायर की थी और उस दरख्वास्त में ये कहा गया था कि हमें इमरान खान से मिलने नहीं दिया जाता और जब भी हम मुलाकात करते हैं तो हमारे पास साथ इधर उधर जो है वो फरिश्ते जो है वो खड़े हो जाते हैं, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये आर्डर भी दिया था कि इनको मिलने दिया जाए और इनके साथ जब ये लोग मुलाकात करें तो कोई भी खड़ा ना हो। तो फिर भी मुलाकात करने नहीं किया था और दिया गया था और शरफजल बरवत साहब ने फिर तौहीन अदालत के हवाले से एक दूसरी दरख्वास्त दी थी जिस पर जेल इंतजामिया की तरफ से जवाब दिया गया था कि अब इनको मिलने दिया जाएगा, अब इनको कोई रोक टोक नहीं होगी, ये अपने साथ स्टेशनरी भी लेकर जा सकते हैं और इनके साथ कोई खड़ा भी नहीं हो सकता। तो एक बार फिर यूँ समझे कि तौहीन अदालत हो गई है और वहदतुल मुस्लिमीन की तरफ से ये दरख्वास्त भी दायर कर दी है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हमें हुक्म मिला था लेकिन हुक्म के बावजूद हमें इजाज़त नहीं दी गई। अब देखते हैं कि इमरान खान को मुंतकिल करते यहाँ से या नहीं करते, या 2 हफ्तों के बाद ये दहशतगर्दी के जितने भी खतरात हैं ये हल हो जाते हैं। इसके साथ साथ मैं अगर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला के हवाले से बात करूँ तो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला साहब दबंग सरप्राइज दे रहे
اور عمران خان کی طرح بالکل اوپن کھیل رہے، چھکوں پہ چھکے مار رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں ان کے سرپرائز کے حوالے سے بتاتا جاؤں تو ایک تو انہوں نے بجلی کے حوالے سے کہا ہے کہ کوئی بھی بجلی وغیرہ جو ہے وہ نہیں جائے گی، لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی، خاص کر افطار کے وقت اور سحری کے وقت انہوں نے کہا ہے کہ پورے خیبر پختونخوا میں اب بجلی نہیں جائے گی۔ اور لگ بھی ایسے رہا ہے، سوشل میڈیا سے تاثر بھی اب یہ آ رہا ہے کہ تقریباً 80% اس میں عمل درآمد ہو چکا ہے اور کوئی بجلی جو ہے وہ نہیں گئی، جبکہ 20% بجلی جو ہے وہ جا رہی ہے، اور اس پر بھی علی امین گنڈاپور صاحب کو ایکشن لینا چاہیے۔ دوسرا، انہوں نے ایک ایکشن پلان تیار کر دیا ہے اور کہا کہ 1 مہینے کے اندر یہ اب ایکشن پلان تیار ہو جائے گا، اور وہ ایکشن پلان اب وفاق سے جو ان کے بقایا جات ہیں ان کی وصولی کی حوالے سے ہے کہ جتنے بھی ہمارے وفاق کی طرف بقایا جات ہیں وہ بقایا جات ہمیں واپس سے۔ اگر میں ان بقایا جات کی تھوڑی سی نشاندہی کروں تو ایک بجلی کی مد میں ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ پن بجلی کی مد میں تقریباً 1510 ارب روپے وفاق نے جو خیبر پختونخوا ہے اس کو دینا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر بھی کچھ پیسے ہیں جو وفاق نے خیبر پختونخوا کو دینے ہیں۔ اور اگر وہ علی امین گنڈاپور صاحب نے وفاق سے یہ پیسے لیے اور خیبر پختونخوا میں اچھی طرح لگائے تو خیبر پختونخوا سے کچھ بن جائے گا، خیبر پختونخوا جو ہے وہ ترقی کر جائے گا، اور اس میں اچھی خاصی انڈسٹریاں لگ جائیں گی، اور جو بجلی ہے یہ خیبر پختونخوا کی عوام کو کم سے کم سستی ملنے لگ جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ علی امین گنڈاپور صاحب نے جو خیبر پختونخوا کے سیکریٹری ہیں ان کو بھی چینج کرنے کے حوالے سے کہہ دیا، اور یہ کہا کہ ان کے پاس جتنے بھی اختیارات ہیں، جتنے بھی ان کے پاس برات ہیں وہ واپس لے لی جائے، اور ان کی جگہ انہوں نے وفاق کو خط لکھا ہے کہ شہاب شاہ جو ہے، شہاب علی شاہ، ان کو نیا چیف سیکریٹری جو ہے وہ بنایا جائے خیبر پختونخوا کے حوالے سے۔ تو دیکھتے ہیں کہ وفاق اس خط پر عمل درآمد کرتی ہے، اس کو مانتی ہے یا نہیں مانتی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں وفاقی حکومت کے حوالے سے، احسن اقبال صاحب کے حوالے سے جو کہ پلاننگ اب وہ وفاقی وزیر بھی ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ اب معاشی صورتحال جتنی بھی ہم پلاننگ کریں گے تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ملک میں سیاسی استحکام اور سیاسی استحکام تب ہی آئے گا جب آپ کی اپوزیشن کے ساتھ اچھی بات چیت ہوگی، اچھی چلے گی، بل پیش ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسمبلیاں جو ہے وہ اچھی طریقے سے چلیں گی۔ لیکن ملک پاکستان کی اسمبلی، قومی اسمبلی، جہاں پر آپ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ اسمبلی میں ہر وقت شور شرابہ ہوتا ہے اور ہر وقت لڑائی ہوتی ہے، نعرے بازی ہوتی ہے، اور لطیف کھوسہ صاحب نے تو سرپرائز بھی دیا ہے کہ اب ہم تحریک کا بھی اعلان کریں گے اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ہوں گے۔ تو اب ملک میں سیاسی استحکام تو نہیں آنے والا، اور اگر سیاسی استحکام آئے گا تو تب جا کے معاشی استحکام آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے کہا کہ پے در پے 3 دھماکے بھی ہوئے ہیں، تو راولپنڈی میں گیس لیکیج کی وجہ سے پے در پے 3 دھماکے ہوئے ہیں، جس سے 2 جانیں بھی ضائع ہو چکی ہے، اس کے ساتھ ساتھ متعدد لوگ جو ہے وہ زخمی بھی ہو چکے ہیں۔ تو اب حکومت کو ان چیزوں پر تھوڑی سی توجہ دینی چاہیے، پلاننگ کرنی چاہیے، ڈیولپمنٹ کرنی چاہیے، اور عوام سے بھی گزارش ہے کہ جب بھی وہ اس طرح کی چیزیں استعمال کریں تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں تاکہ آپ کی جان جو ہے وہ کم سے کم بچ سکے۔ تو مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔